अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों और मेरे बुजुर्गों, आज आपके लिए एक अल्लाह की तरफ से तोहफा दिया हुआ तोहफा लेके आया हूँ। वो ये है कि जो बंदा कुरान की तिलावत करे रोज़ाना आधा घंटा घंटा या जितना भी कर सकता है और उसको याद करे या तिलावत सिर्फ करे, तो ये कुरान जो है ये पढ़ने वाले के लिए क़यामत के दिन सिफारिश करेगा। अल्लाह से कहे अल्लाह इस बंदे को माफ़ कर दे क्योंकि ये मुझे पढ़ता रहा है। तो अल्लाह पाक से दुआ करेगा ये कुरान, तो अल्लाह पाक उसकी दुआ को कबूल फरमाएगा। इसके लिए सही तरगीब व तरहीब के अंदर और सही जामुल सगीर के अंदर रवायत मौजूद है, मुस्नद अहमद के अंदर भी रवायत मौजूद है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के रोज़ कुरान बंदे की सिफारिश करेगा। कुरान कहेगा, ऐ मेरे रब, ऐ मेरे रब, ऐ मेरे परवरदिगार, मैंने इस बंदे को रात क़याम के लिए सोने से रोके रखा, लिहाजा मेरी सिफारिश के हक में कबूल फरमा। तो अल्लाह पाक उसकी सिफारिश को, कुरान की सिफारिश को अल्लाह पाक कबूल फरमाएंगे। इसी तरह सही मुस्लिम शरीफ के अंदर हदीस है, किताबुल मुसाफिरीन के अंदर हजरत अबू इमामा रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान पढ़ा करो, कुरान की तिलावत किया करो, क्योंकि कुरान रोज़े क़यामत वाले दिन कुरान जो है पढ़ने वाले की सिफारिश करेगा। तो मेरे भाइयों, इसी तरह सही मुस्लिम की दूसरी रवायत है, किताब फज़ाइल कुरान है, उसमें हज़रत नवास बिन समआन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि ज़ोहरावैन की तिलावत किया करो, और वो हैं सूरह बकरा और सूरह आले इमरान। ये रोज़े क़यामत पढ़ने वाले के लिए रोशनी की शक्ल में आएंगी, इसके इर्द गिर्द होंगी, और या फिर दो बादलों की शक्ल में, या दो स्याह साइबान की शक्ल में, या फिर फरमाया कि सब बस्ता परिंदों की दो कितारों की शक्ल में जो उस पर साया किए हुए होंगी। और कुरान को की तिलावत करने वाले या हिफ्ज करने वाले के लिए अल्लाह से झगड़ा करेंगी कि अल्लाह इसको माफ कर दे। और फरमाया कि सूरतुल बकरा की तिलावत करो, ये पढ़ने वाले के लिए बायस से रहमत है, और इसको छोड़ने वाला जो नहीं पढ़ता उसके लिए बायस से हसरत है। और फरमाया सही मुस्लिम में कि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि जादूगर इसका मुकाबला नहीं कर सकते। यानी एक तरफ बंदा जादू कर रहा है और इधर सूरतुल बकरा की बंदा तिलावत कर रहा है, तो वो उसका मुकाबला जादूगर नहीं कर सकते। वो जादू करेगा, सूरतुल बकरा पढ़ने से जादू का असर खत्म हो जाएगा, वो फिर जादू करेगा, फिर पढ़ने वाले जो सूरतुल बकरा पढ़ता है उसकी वजह से असर खत्म हो जाएगा। अगर बंदा सूरतुल बकरा की मुसलसल तिलावत करता रहे तो जादूगर थक हार कर जादू करना छोड़ देगा, बल्कि उसे उल्टा नुकसान होगा। तो मेरे भाइयों, अबू दाऊद के अंदर, तिरमिज़ी के अंदर रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि बेशक कुरान करीम में 30 आयात वाली एक सूरत है जो पढ़ने वाले के लिए रोज़े क़यामत सिफारिश करेगी। तो मेरे भाइयों, वो सूरत कौन सी है? सूरत मुल्क, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्कु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, 29वें पारे की पहली सूरत है। तो जो कुरान की तिलावत करता है, सूरह मुल्क की तिलावत करता है, दूसरी रिवायत के अंदर आता है सही जामुल सगीर के अंदर, मुस्तदरक हाकिम के अंदर, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बेशक कुरान करीम में एक 30 आयात वाली सूरत है, जो उसकी तिलावत करता है तो वो क़यामत वाले दिन एक बंदे की, अल्लाह के रसूल ने फरमाया, सिफारिश करेगी, और
کہ اس کو آگ سے نکلوا کر جنت میں داخل کروا دے گی، اور وہ سورۃ ملک ہے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں دوسری روایت میں کہ سورۃ ملک جو ہے ایک بندے کی سفارش اللہ کے ہاں کرے گی، پس اللہ پاک سے اس کو بخش دیں گے، یعنی وہ بخش کروا دے گی، اتنی سفارش کرے گی۔ یہ سورۃ ملک کی طاقت ہے۔ تو قرآن کی بہت سی آیات کی یہ تلاوت، یہ طاقت ہے، تاثیر ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحیح فرامین سے پتہ چلتا ہے کہ اگر ہم اس کی تلاوت کریں گے، روزانہ قرآن پڑھیں گے، تو ہمیں یہ قرآن کا فائدہ یہ ہے کہ قبر کے عذاب سے محفوظ ہو جائیں گے، اور محشر کے میدان میں ہم پر آسانیاں ہوں گی۔ وہ قرآن جو ہے اللہ کے سامنے جھگڑ کر ہمارے لیے، یعنی قرآن پڑھنے والے کے لیے سفارش کرے گا، اللہ اس کو بخش دے تو اللہ پاک اس کی دعا کو قبول فرمائیں گے۔ اور اس کے علاوہ یہ قرآن جو ہے اللہ پاک فرماتے ہیں وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءً وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، یہ شفا بھی ہے مومنوں کے لیے اور رحمت بھی ہے، برکت بھی ہے۔ اور پڑھنے سے الف لام میم کہنے سے 30 نیکیاں، یہ 3 حرف ہے، ایک لفظ کے 10 نیکیاں بھی ملیں گی، رحمت اور برکت نازل ہوگی، اور قبر کے عذاب سے یہ قرآن ہمیں بچائے گا، اور محشر کی پریشانیوں سے بچائے گا، اور اللہ کے ہاں پڑھنے والے کی طرف سے جھگڑا کر کے کہے گا کہ اللہ اس کو بخش دے، تو اللہ پاک اللہ کے رسول فرماتے اس کی دعا کو قبول فرمائیں گے۔ تو میرے بھائیو، حدیث صحیح مسلم میں ہے کہ جو نیکی کی طرف رہنمائی کرتا ہے اسے بھی نیکی کرنے والے کے برابر ثواب ملتا ہے۔ یہ جو میں نے بیان کیا ہے، اگر میری ویڈیو کو سن کر کوئی اس کو اثر عمل کرے گا، یاد کرے گا، یا خالی تلاوت کرے گا، خالی تلاوت کا کتنا فائدہ ہے۔ صحیح بخاری مسلم میں حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو قرآن کو مشکل سے پڑھتا ہے، یعنی اس کو صحیح طور پہ پڑھنا نہیں آتا، پھر بھی وہ پڑھتا ہے مشکل سے، بار بار صحیح ادائیگی کرنے کے لیے کوشش کرتا ہے، اس کو دوہرا ثواب ہے، ایک تلاوت کرنے کا، ایک بار بار دہرانے کا۔ یہ صحیح بخاری مسلم میں روایت ہے۔ آپ کے کہنے پر، میرے کہنے پر، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے آپ شیئر کریں واٹس ایپ پہ اور فیس بک پہ۔ اگر تمہارے دعوت کی وجہ سے کسی نے اس پر عمل کر لیا تو جب تک وہ قرآن پڑھتے رہیں گے تو تمہیں اس کا ثواب ملتا رہے گا۔ جتنے لوگ پڑھیں گے ان سب کا ثواب تمہیں ملے گا، اور ان کے ثواب میں کمی بھی نہیں کی جائے گی۔ جو میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو وہ بھائی سبسکرائب کریں، انشاءاللہ تمہارے لیے اور میرے لیے یہ صدقہ جاریہ بن جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو روزانہ کچھ نہ کچھ قرآن پڑھنے کی اور پھر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔